जी नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जैसा कि आपको पता है कि आज का हमारा टॉपिक जो है वो है प्रैक्टिस व्हाट यू प्रीच। हम आपके राय सुनना चाहते हैं कि व्हाट डू यू से अबाउट इट, कि आप क्या समझते हैं कि जो हम प्रैक्टिस करते हैं क्या व्हाट एवर वी प्रीच डू वी प्रैक्टिस दैट। हम बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करते हैं और क्या हम वो चीज़ दूसरों को हम ये कह देते हैं ये मत करो वो नहीं करो, क्या हम खुद करते हैं कि नहीं करते हैं। बहुत सारे लोग गलत तरीके से फॉर्म्स फिल करना फॉर बेनिफिट्स एंड ऑल दैट विद ड्यू रिस्पेक्ट। अक्सर बच्चे जब मैं उनको पढ़ाती हूँ बच्चे मुझसे कहते हैं कि ये गलत है, दिस इज़ नॉट राइट व्हाट मॉम डिड, आई फील सो बैड अबाउट इट। हम क्यों इस तरह से कर रहे हैं, हम अपने बच्चों को क्यों रॉन्ग गाइड कर रहे हैं वेन वी कैन अफोर्ड। आई मीन जो उनका हक है वो तो उनको मिल रहा है, मगर जब हम फॉर्म फिल करते हैं किसी चीज़ के लिए विच इज़ नॉट फॉर अस, आई मीन यू आर नॉट इंटाइटल्ड फॉर दोज बेनिफिट्स, वाई डू वी हैव टू डू दैट। मैंने बहुत कई दफ़ा ऐसा होता है कि मुझसे कहते हैं बाजी ज़रा ये लेटर पढ़ के सुना दीजिए, आई कैन जस्ट रीड दिस लेटर फॉर यू, आई डोंट वॉन्ट टू बी अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ इट, दैट आई डोंट वॉन्ट टू हेल्प यू टू रिप्लाई दैट लेटर। ये मैंने शुरू से अपना रखा पॉलिसी कह दो मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ इस लेटर में क्या है मगर मैं इसका जवाब नहीं दे सकती हूँ। मैं किसी घर में पढ़ा रही थी बिकॉज आई टीच प्राइवेटली, तो उसकी मदर जो थी बच्ची की, बच्ची माशाल्लाह बड़ी थी समझदार, जस्ट डूइंग हर GCSE, ये लास्ट ईयर की शायद बात है, और वो फॉर्म उसको फिल करवा रही थी। आई कुड हियर दैट, मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपने कान बंद कर लूँ, आई डोंट वॉन्ट टू इवन हियर दैट। And the girl was saying, "No, Mama, you're doing it wrong." ऐसा नहीं है. तो the mother said, "You, तुम्हें मुझसे ज़्यादा पता है. मैं जो बता रही तुम वो करो. जो मैं तुमसे कह रही हूँ वो लिखो. कल वो बच्ची बड़ी होके जब उसकी शादी होगी वो भी वही काम करेगी क्योंकि वो अपनी माँ को देख रही है. तो I would request all अपने लोगों से, मैं माँओं को request करना चाहती हूँ कि please आप अपने बच्चों को मत छूट की तरफ लेके जाएं। स्कूल में बच्चे ने होमवर्क नहीं किया किसी वजह से, या वीकेंड था दे वेंट आउट वो कंप्लीट नहीं कर सके, आप कह देते हैं जी बच्चा बीमार था, द बच्चा वाज वॉमिटिंग, बच्चा है बच्चे को डायरिया था, बच्चा कहता है नो आई वाजंट सिक, क्या इज्जत रह जाती है आपकी टीचर के सामने। हम अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, हम उनको सही बात सिखाएं, हम उनको सही बात बताएं। और जो गवर्नमेंट की तरफ से उनको हक है मिलने का वो तो उनको मिल रहा है, हमें थोड़े में ही खुश होना चाहिए बजाय कि हम लालच करें हमें ये भी बेनिफिट मिल जाए हमें वो भी मिल जाए, और विच इज़ वेरी वेरी रॉन्ग। आई डोंट थिंक सो वी शुड बी टीचिंग आर चिल्ड्रन ऑल दिस, क्योंकि फिर कल बड़े होके वो भी वही काम करेंगे। सो आज का जो टॉपिक है प्रैक्टिस व्हाट यू प्रीच, हाउ मच आर वी preaching whatever we are practice preaching, are we practicing that or we are not practicing that? Basically we are not, we are just doing ki hum ek hame jis tarah se bhi mil sakta hai ya jo bhi kaam galat hai hum kar sakte hain. Hum for example hum majlis mein jate hain, ye last year bhi muharram mein ye humne dekha, aur humne muharram se pehle ek program bhi kiya tha ki hum apne bachcho ko jab wahan leke jate hain, hum maa khud agar phone pe lagi maulvi sahab wahan pe मजलिस चल रही है माँ फ़ोन पे लगी तो बच्चा भी वही करेगा, वो जब देख रहा है कि मेरी माँ फ़ोन पे है एंड शी इज़ बिजी आंसरिंग और व्हाट्सअप पे लगी हुई है और मौलवी साहब को सुन रही है, बच्चा भी वही करेगा। और छोटी छोटी बहुत सारी बातें हैं, आई डोंट वांट टू गेट इनटू डिटेल दैट, मगर ये वाली बात क्योंकि आज हमने ये टॉपिक रखा था, बहुत अरसे से मैं ये बात कह रही थी और मैंने नकवी साहब को ये कहा था कि मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम जब किसी किस्म के भी फॉर्म फिल करते हैं हम उसमें झूठ ना बोले, और हम अपने बच्चों से फिल करवाते हैं क्योंकि हम खुद नहीं कर सकते, हमारे बेटा है या बेटी है, हम बड़े हैं समझदार हैं हमें पता है कि वो इंग्लिश अंडरस्टैंड कर सकते हैं, वो इसको इसका जवाब सही तरीके से लिख सकते हैं। अब जब वो फॉर्म फिल कर रहे हैं और उनको पता है कि मम्मी झूठ बोल रही है या डैडी झूठ बोल रहा है या पापा झूठ बोल रहा है, तो आपका ख्याल है कि बच्चों के दिल में माँ बाप के लिए वो इज्जत रहती है? ये मैं आपसे सवाल कर रही हूँ कि हम ये काम ना करें जो बच्चों के लिए वी बिकम लाइक एक बैड एग्जांपल, यू आर सेटिंग अप अ बैड एग्जांपल, उनको शर्मिंदगी हो कि देखो मेरी मम्मी क्या कर रही हैं, व्हाई इज़ माई मदर डूइंग ऑल दैट जस्ट फॉर दिस लिटिल मनी, ये पैसे कब तक लास्ट करेंगे, हम साथ तो लेके नहीं जाएंगे, हम तीन वक्त अच्छा खाना खा रहे हैं,
ہمارے بچوں کو یہاں پہ تو کوئی ایجوکیشن کا اتنا خرچہ نہیں، بچے اسکول جاتے ہیں، بچوں کو وہاں پینسل، ربر، رولر سب کچھ مل رہا ہے، بکس مل رہی ہے، بک بیگ ہے، سب کچھ ہے، اٹس ناٹ دیٹ ایکسپینسو لائک ان دی ادر کنٹریز. اس کے باوجود ہمیں وہ ہے کہ ہم اور لے لیں، اور کسی طریقے سے یہ طریقہ اختیار کر لیں، جہاں چار عورتیں کھڑی ہوتی ہیں اسکول آفٹر اسکول آلسو، وہ کسی نہ کسی ٹاپک پہ یہی بات ہو رہی ہوتی ہے کہ ہم کس کیا کر رہے ہیں. بچے جو ایک اسپیشل بچے ہوتے ہیں، اللہ معاف کرے، آپ کو نہیں ایسا کرنا چاہیے. جو ان کو گورنمنٹ دے رہی وہ کافی ہے، لیکن آپ کو یہ مل رہا ہے، آپ کو تو آپ کو اس چیز کے لیے اپلائی کر لینا چاہیے. نو دیٹس رانگ واٹ دا گورنمنٹ از ڈوئنگ فار یو. آپ کیوں ڈاکٹر سے جا کے کہتے ہیں کہ نہیں ڈاکٹر صاحب اس کو یہ بھی پرابلم ہے، تاکہ ڈاکٹر آپ کو لیٹر دے اور آپ وہ لیٹر دکھائے. اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ کو اللہ نے صحیح صحت مند اولاد دی ہوئی ہے. ہم کیوں اس طرح بھاگ رہے ہیں کہ ہم ان کو اس کے اوپر جھوٹ پہ جھوٹ بولے اور بتائے کہ نہیں میرے بچے کو یہ پرابلم ہے، میرے بچے کو وہ پرابلم ہے، تاکہ آپ کو بینیفٹس پہ پیسے زیادہ ملے. تو دیٹس ویری رانگ. آئی وڈ ریکویسٹ یو ناٹ ٹو ڈو دیٹ. آپ کیا کہتے ہیں نقوی صاحب اس کے اوپر؟ ہاں آپ بات صحیح کہہ رہی ہیں. آپ یہ ایسا ہونا نہیں چاہیے. ہم سچ کی تعلیم تو دیتے ہیں کہ سچ بولو سچ بولو سچ بولو، لیکن ہم اور سچ بولتے نہیں ہیں. بچوں کو سکھا نہیں رہے سچ بولنا. تو ہم کہتے ہیں آج کل کا مسئلے مسائل ہیں، اکثر لوگ یہ کہتے ہیں جی ہمارے بچے ہماری بات ہی نہیں سنتے. وجہ یہ کہ آپ جب ان کو 60-70% پیرنٹس جاؤ تو یہ کہتے ہیں جی ہماری بچے بات ہی نہیں سنتے. وجہ یہ ہے کہ آپ ظاہر ہے بچوں کو جب حلال نہیں کھلائیں گے اور جھوٹ بول کے اگر غلط، دیکھیں جھوٹ سے مراد میری یہ ہے کہ ایک چیز آپ، میں نہیں بتا سکتا کہ وہ آپ ڈیزرو کرتے نہیں کرتے. آپ چھوڑ دیجئے، میں نے ایسے ایسے لوگ دیکھے جو صرف ایک بلو بیج، پارکنگ جو بیج ہوتا ہے، اس کے لیے جھوٹ لکھ دیتے ہیں کہ ہم ڈسیبل ہیں. اب میری یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ اگر 2 یا 3 پاؤنڈ پارکنگ کے آپ بچا بھی لیتے ہیں دن میں فار ایگزامپل ایوری ڈے، تو آپ نے کتنے پیسے بچا لیے. تو کیا یہ بات آپ کو کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے؟ مجھے ایک بات یاد ہے کہ خمینی صاحب جب جلاوطنی میں تھے فرانس میں، تو شروع میں جب وہ فرانس گئے تو ان سے کسی نے کہا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ مرغی کو جو ہے وہ آپ مرغی کو حلال کر کے کھلائیں. تو انہوں نے پوچھا کہ مرغی کو کہاں حلال کرو گے؟ بولا جی گھر لا کے حلال کریں گے. کہا جی گھر پہ حلال کرنا یہاں الاؤ ہے بائی دا گورنمنٹ؟ بولا نہیں الاؤ نہیں ہے. تو انہوں نے منع کر دیا، بولا نہیں میں جہاں یہ گورنمنٹ نے الاؤ نہیں کیا ہوا تو میں نہیں کھاؤں گا یہ. تو یہی بزرگوں کا، یہی ہمارے جو لیڈرز ہیں ان کا کام ہے کہ آپ اپنے گھر کے لیڈر ہیں ایز پیرنٹس، آپ اپنے گھر کے لیڈر ہیں اپنے بچوں کے لیے ایز رول ماڈل. تو آپ اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں کہ جی بلو بیج لینے کے لیے ایک انجیکشن لگا لو، فار ایگزامپل بلو بیج لینے کے لیے آپ جھوٹ بول دو کہ جی آپ ڈسیبل ہو فار ایگزامپل اور آپ وہ لے لو. ہم سچ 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 کی کو پریچ تو بہت کرتے ہیں لیکن سچ کی پریکٹس نہیں کرتے. جتنا جہاں سے بھی ممکن ہو فائنینشیل بینیفٹ جھوٹ بول کے ہم لے لیتے ہیں. وہ تو کیا یہ ہمیں کرنا چاہیے؟ اور جب وہ لے کے ہم کرتے ہیں تو پھر کیا، اور پھر بعد میں شکایت کرتے ہیں جی ہماری تو برکت ہی ختم ہو گئی ہے، گھر میں سکون ختم ہو گیا ہے، گھر میں لڑائیاں ہوتی ہیں، بچے ہماری بات نہیں سنتے. ہم کیوں نہیں سنتے جی؟ بات یہ کہ آپ ان کو اگر ایمانداری سے محنت کر کے حالات جو ڈیزرو کرتے ہیں وہ ضرور بچوں کو کھلائیں. آپ بچوں سے لیں، گورنمنٹ سے لیں آپ جو ڈیزرو کرتے ہیں. آپ یہاں کا سسٹم ہے ویلفیئر، سوشل ویلفیئر سسٹم میں جہاں اگر آپ مثال کے طور پر جاب لیس ہیں، اگر جاب ڈھونڈ رہے ہیں نہیں مل رہی آپ کو، تو آپ جاب سیکر الاؤنس لیجئے، اس کا کون منع کر رہا ہے آپ کو. لیکن ہو یہ رہا ہے کہ آپ کام کر رہے ہیں مثال کے طور پر اتنا کہ 5,000-6,000 کیش ان ہینڈ آپ کو مل جائے، اور آپ جاب سیکر الاؤنس الگ سے لے رہے ہیں صرف اس لیے کام نہیں کر رہے کہ اگر آپ کو وہ سیلری ملنے لگی تو جاب سیکر الاؤنس آپ اس کے لیے کوالیفائی نہیں کریں گے. تو ایسا تو نہیں کریں نا. اگر جینین آپ کو ضرورت ہے یا آپ جینین ڈیزرو کرتے ہیں تو یہاں کا جو سسٹم ہے اس سسٹم کو یوز کریں آپ. دیر از نتھنگ رانگ ان اٹ. لیکن سسٹم کو ابیوز کریں گے آپ تو وہاں پر پرابلم ہوتی ہے. سسٹم کو مس یوز کریں گے آپ وہاں پر پرابلم ہوتی ہے آپ کو. تو اس لیے آپ کو ہم جو پریکٹس جو پریچ کرتے ہیں وہ پریکٹس نہیں کرتے. یہ سچ کے بارے میں بات ہو گئی. اسی طرح اور دوسرے مسائل ہیں. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس میں اگر ہم اپنے آپ کو صحیح کر لیں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر آدمی اسلام پر عمل کرے سوائے میرے.
ہر آدمی آئمہ کے تعلیمات پہ عمل کرے سوائے میرے، ہر آدمی جو ہے وہ مجھے رسپیکٹ دے سوائے میں اس کو رسپیکٹ دینے کے، تو یہ بات مناسب نہیں ہے. آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ آئمہ کے عمل کے فرمان پر عمل کریں آپ، تو سب سے پہلے آپ اپنے اوپر اپلائی کیجئے. جب آپ اپنے اوپر اپلائی کریں گے تو ظاہر ہے پھر دوسرے والے کو بھی دیکھیں گے. ہم چاہتے ہیں دوسرا ہماری غیبت نہ کرے اور ہم دوسروں کی غیبت کرتے رہتے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ دوسرا ہماری جو ہے وہ عیب جوئی نہ کرے، ہم دوسروں کی عیب جوئی کرتے رہتے ہیں، تو کیا یہ باتیں مناسب ہیں؟ یہ معاشرے میں، اس معاشرہ، یہ باتیں معاشرے میں کدھر جا رہی ہیں، ہمیں کدھر لے کے جا رہی ہیں؟ یہی بات ہے. اسی لیے ہم آپ سے کوشش کر رہے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں فون کریں اور بتائیں. میرا خیال ہے، لیکن ظاہر ہے کچھ تھوڑا سا ٹاپک بہت سیریس ہے جس کی بنا پر ممکن ہے کہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے اس کے اوپر بات کرنا، لیکن بہرحال بات تو کرنا پڑے گی، بات تو کرنا چاہیے. اگر میں کسی چیز میں، مثال کے طور پہ اس گفتگو سے میں اپنے آپ کو چیک کرتا ہوں کہ اگر میں کچھ چیز بہتر کر سکتا ہوں تو مجھے چاہیے کہ میں بہتر کروں جی. اور اس کا مقصد بھی پروگرام کا یہی ہے. بالکل صحیح، کیونکہ مے بی کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کس اس کے اوپر کیا بات کریں. آئی تھنک وی آر سیلف، اف یو لک ایٹ یور سیلف کہ ہم نے یہ تو کیا ہی نہیں ہے، تو آئی تھنک، بٹ ایسا نہیں ہے کہ سم ٹائمز ان لائف جو ہم نہیں کر رہے ہم اس کو دوبارہ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں. کیا ٹھیک ہے، ہم سے غلطیاں ہم سب سے ہوتی ہیں، کہ اگر ہم نے اپنے بچوں کو صحیح تربیت نہیں دے رہے یا ہم جھوٹ بول رہے ہیں کسی وجہ سے، ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے یہ غلط کام کیا ہوا ہے، بٹ اٹس نیور ٹو لیٹ. وی کین آلویز امپروو آور سیلوز by making it better, by telling the truth. اور جو کام ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، آج میں کر رہی ہوں اور آئندہ میں اس کے اوپر نہیں کروں گی، میں نہیں یہ کام کروں گی کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ دس از لیڈنگ می ٹو دا رانگ سائڈ اینڈ آئی ول ناٹ ڈو دیٹ. یہ بھی بہتر ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں اس کے اوپر بات تو کرنی ہے. وی کین ناٹ رن اوے فرام فیکٹس کہ ہم غلطی کر رہے ہیں، ہم اس غلطی کو ریپیٹ کرتے جائیں. نہیں، ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں. تو ناظرین، وی آر ویٹنگ فار یور کالس. آج مے بی یو پیپل آر لٹل ٹو اسکیئرڈ، اور مے بی آئی ڈونٹ نو واٹ دیٹ یو ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکس اپون دیٹ. کہ لیکن یہ ٹاپک تو ہم نے شروع کیا، اس کو اینڈ تو ہم نے کرنا ہی ہے. ہاں، لیکن ناظرین، ہمارا مقصد جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم آپ کو اس بات پر آمادہ کریں، لوگوں کو ایک فکر اس بات کی دیں. اب اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ، مثال کے طور پر یقیناً بہت سارے لوگ ہیں جو دیکھ رہے ہوں گے، ہمیں دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں، ہمیں بعد میں بتاتے ہیں، کچھ ٹیلی فون شائع بھی ہوتے ہیں. ہمارا مقصد یہ ہے صرف آپ لوگوں کے ذہنوں میں اس بات کو اجاگر کرنا کہ جو ہم کہتے ہیں اس پر عمل کرنا چاہیے ہمیں. اگر ہم سچائی کے مبلغ ہیں تو ہمیں سچائی پہ عمل کرنا چاہیے. اگر ہم اتحاد کے مبلغ ہیں تو ہمیں اتحاد پہ عمل کرنا چاہیے. تو ہمارے ساتھ فائنلی کالر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام، میں سلینا بات کر رہی ہوں لندن سے. وعلیکم السلام سلینا، آپ کیا بولیں گی اس کے بارے میں؟ میں تو پہلے سب سے پہلے کہوں گی کہ بڑا اچھا ٹاپک لیا ہے آپ نے. اس ٹاپک کی بہت ضرورت ہے ہمیں. تھینک یو. ہمیں سیکھنے ملے گا کافی کچھ. اور میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں نے ایک مجلس میں سنا تھا جی، ایک جہاں مجلس میں جاتی تھی نا، وہاں پہ میں نے سنا تھا، انہوں نے یہ بینیفٹس کے بارے میں بتایا تھا جی، جو کہ بڑی اچھی بات بتائی تھی. انہوں نے کہا کہ ہم بینیفٹس تو لے لیتے ہیں یہاں سے، لیکن ہمیں پتا ہے وہ پیسے کیا کہلاتے ہیں. اگر ہماری لینگویج میں دیکھے تو یہ گورو کی زکات ہے جو ہم لیتے ہیں. اچھا، انہوں نے ایسے کہا تھا کہ یہ جیسے ہم ابھی ان کی کنٹری میں رہ رہے تو ہم ان کی زکات لے رہے ہیں جو ہمیں نہیں لینی چاہیے. ہم تو ہمارے حساب سے ہم دیتے ہیں جنہیں جو دینا ہے، جو ضرورت ہے، جو چیز آپ کو مل رہی ہے. جیسے بھائی نے بتایا، یہ بہت صحیح بات ہے، جو آپ کا حق ہے جی، کیونکہ جو آپ کا حق ہے آپ لے، لیکن جو اوپر کی جو باتیں ہیں جو نہیں ہونی چاہیے. میرے خیال سے مجھے یہ ذہن میں آیا تو میں نے سوچا کہ میں شاید یہ بتا دوں کسی کو، اور کس کو یہ عمل کر دے تو بہت زیادہ ثواب ہو جائے گا، یا لینا بند کر دے. یا ہمیں مطلب سب سے بڑی بات تو ہم کہتے ہیں ہم ہمارے مولا کو کیا منہ دکھائیں گے، ہم کیا کہیں گے کہ کیا ہم نے کیا کھایا ہے اور کس طرح ہم نے مطلب کیا ہے.
और हमारे बच्चे फिर कैसे सही राह पे चलेंगे अगर हम ही गलत चलेंगे तो। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम ही अगर नहीं सही सिखाएंगे उन्हें, वही जैसे आप बता रहे थे कि हम अगर ये करेंगे तो आगे जाके हमारे बच्चे भी यही करेंगे। जाहिर सी बात है, अगर हम ही अपने आप को नहीं सुधार पाएंगे, हम ही नहीं कर पाएंगे, तो हम किस तरह से मौला को क्या मुंह दिखाएंगे, बच्चों को क्या मतलब तरबियत देंगे। तो वैसे तो आपका ये सवाल बहुत अच्छा है, अभी फिलहाल मेरे जहन में और कोई बात नहीं है, बस इतनी सी बात थी। मैंने कहा शायद मेरी बात से किसी को पहुंच जाए तक और किसी के दिल में आ जाए कि ना। और देखिए मैं एक और बात बताती हूँ, अगर आपने डिसाइड किया ना कि हम नहीं लेंगे तो ये अल्लाह का अल्लाह की तरफ से है, आपको कहीं और की तरफ से हलाल की जगह हलाल आपको रिस्क मिल जाएगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही हलाल। हाँ, अगर हम सोचेंगे ना कि हम हराम की तरफ ना जाए तो आपको अल्लाह की तरफ से हलाल का रिस्क ऑटोमेटिक आपके पास आ जाएगा, आपको जरूरत ही नहीं होगी। ये मैं अपनी बात कर रही हूँ, मैंने अपना तजुर्बा बताया है, और अगर कुछ गलती हो गई होगी तो माफी चाहती हूँ सबसे जो भी सुन रहा है। लेकिन ये मैं बहुत इमोशनल हो गई, और ये बहुत अच्छा टॉपिक कहा आपने, बहुत अच्छा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये हमारे साथ कॉलर मौजूद थी जो भावुक हो गई थी थोड़ा सा, लेकिन जाहिर है सही बात कर रही है वो, कि ये भी हम भी यही बात कर रहे हैं कि देखें आप जो चीज़ डिज़र्व करते हैं वो तो यहाँ का जो सिस्टम में रह के जो चीज़ आपको मिलनी चाहिए वो मिलनी चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आप ओवर 65 हैं तो आपको ट्रैवल पास मिलता है, वो आप लें क्योंकि आप ओवर 65 हैं। आप अपनी एज आप हैं 40 इयर्स के। हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम, मैं डॉक्टर मशहूर बोल रहा हूँ। जी वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, क्या फरमाएंगे आज इस टॉपिक के बारे में आप? आपका टॉपिक हर टॉपिक बहुत अच्छा है जी, माशाल्लाह। नई चीजें आप लेकर आते हैं, तो सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि इससे फायदा ये है कि हम लोग जो कि एशियन है उनके जहन में माइंड सेट ये है कि हमें ये जॉब्स करने हैं, हमें टीचिंग करनी है, और ये आपके डॉक्टर्स बनना है। ये जो मुख्तलिफ डिफरेंट जॉब्स हैं इसके बारे में हम सोचते ही नहीं, तो सही बात सोचना चाहिए। सही बात, जैसे कि पुलिसमैन, ये हम जॉब यहाँ पर ब्रिटेन में नहीं करते। ऐसे ही टीचर्स, आप दोनों तो खैर टीचर्स हैं, मगर ज्यादातर यहाँ पर एशियन टीचर्स की बहुत कमी है, और ऐसे पुलिसमैन की बहुत कमी है। ऐसे ये जो आप एयर ट्रैफिक के बारे में है, इसके बारे में हम लोग पता नहीं क्यों उससे कतराते हैं। तो हमें कतराना नहीं चाहिए, नई नई चीजें नई जॉब्स करने चाहिए, मालूमात करनी चाहिए, ये बहुत अच्छी बात है जी। एक बात मैं और कहूंगा जी जी तारीम साहब जी, बिल्कुल। अभी जो एक कॉलर ये बात कर रही थी कि ये जो बेनिफिट है जी, ये ज़कात है, तो ये इससे कतराना चाहिए। अब ये तो एक्सट्रीम, ये तो स्वीपिंग स्टेटमेंट हो गया। अब देखिए आप वो देखिए कि कोई डिसेबल्ड है, डिप्रेशन है, जो कि यहाँ पे हमारे तरफ से जो लड़कियां हैं औरतें बीवियां आती हैं उन्हें डिप्रेशन हो ही जाता है, इस वजह से कि एक तो वो ऐसे घुटे हुए माहौल की आदि नहीं है, और फिर वो ज्यादा मिलती जुलती भी नहीं है, बाहर भी नहीं जाती, तो वो डिप्रेशन से फिर वो जो डिसेबल्ड औरतें हैं व्हील चेयर पर हैं, वो बेनिफिट नहीं लेंगी तो क्या करेंगे? नहीं डॉक्टर साहब, उसका ये मतलब नहीं था। जी लेना चाहिए हमको जिनको जरूरत है। हाँ, हाँ, उन लोगों को जो के कुछ भी प्रॉब्लम नहीं और वो ले रहे हैं उनके लिए बिल्कुल ठीक है कि अननेसेसरी बर्डन हमें नहीं, जाहिर ये खैरात ही है। ऐसे तो चाइल्ड बेनिफिट को भी कुछ लोग नहीं लेते कि ये खैरात है, मगर ये चीजें जब हम टैक्स भी देते हैं और फिर ज़कात भी देते हैं तो हम तो डबल फायदा गवर्नमेंट का कर रहे हैं, और यहाँ टैक्सेस बहुत ज्यादा है अपने मुल्कों के बिल्कुल सही है मुकाबले में। तो ये जो हमारी वो हक है तो जी, और डॉक्टर साहब वो भी यही कह रही थी कि जो हम भी यही कह रहे हैं कि जो आप डिजर्व करते हैं ना, जो जो चीजें
जो गवर्नमेंट के सिस्टम में रहते हुए, जैसे मैं कह रहा था कि आप ओवर 65 हैं तो आपको फ्री ट्रेवल पास मिलता है, आप जरूर लीजिए वो, क्योंकि वो आप डिजर्व करते हैं आप सिस्टम में। तो जो सिस्टम में रह के गवर्नमेंट आपको फैसिलिटी दे रही है उससे तो हम मना ही नहीं कर रहे, हम वो भी यही कह रही हैं, वो ये कह रही थी और मैं भी यही कह रहा हूं कि आप गलत बयानी करके अगर अपने आप को मिसाल के तौर पर, अगर मिसाल के तौर पर आप डिसेबल नहीं हैं और आप डिसेबल अपने आप को दिखा के कोई बेनिफिट ले रहे हैं तो वो गलत है, ये इसकी बात हो रही है। बिल्कुल सही सर, मगर ये जरूर है क्योंकि हम यहाँ पर डबल खर्चा करते हैं, अपने वो ज़कात भी देते हैं और वो भी देते हैं, उसमें जो सिस्टम में रह के आपको सिस्टम आपको फैसिलिटेट कर रहा है, वो सिस्टम में रहते हुए जो चीज आप डिजर्व कर रहे हैं वो जरूर लीजिए आप, और वो आपका हक भी है क्योंकि जाहिर है सिस्टम आपको अलाउ कर रहा है। मैंने यही कहा सिस्टम को यूज करें आप, लेकिन सिस्टम को अब्यूज ना करें आप। बिल्कुल सही है, ठीक है ना। तो सिस्टम को यूज करना और बात है, सिस्टम को अब्यूज करना और बात है। तो हमारा एक वक्त हो रहा है डॉक्टर साहब, ब्रेक का टाइम हो रहा है, इंशाल्लाह ब्रेक के बाद आप चाहें तो दोबारा भी कॉल कर सकते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं प्रैक्टिस व्हाट यू प्रीच के बारे में और ये बात चल पड़ी है बेनिफिट्स के बारे में कि वो लेने चाहिए नहीं लेने चाहिए। तो मैं यहाँ अपनी पोजीशन क्लियर कर दूं, मैं हम इस बात के मुत्तफिक हैं इस बात से कि जो गवर्नमेंट ने आपके लिए फैसिलिटी रखी है आप उसको यूज़ करें, उसको इस्तेमाल करें, उसको अब्यूज़ ना करें। तो आप क्योंकि यहाँ टैक्स पेयर हैं, टैक्स पे करते हैं, उसके रिटर्न में जो गवर्नमेंट आपको फैसिलिटी दे रही है वो ज़रूर लें आप, लेकिन कोई गलत बयानी करके अगर आप कोई फैसिलिटी लेते हैं तो ये फिर आपको फैसला करना पड़ेगा खुद के Either you deserve it or not. अगर आप वाकई डिसेबल हैं तो जरूर ब्लू बैज ले लीजिए आप और पार्किंग की फैसिलिटी अपनाइए, लेकिन अगर आप नहीं हैं तो इसके बारे में ब्रेक मिलेंगे और आपके टेलीफोन कॉल्स का भी इंतजार रहेगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद, स्टे विद हिदायत टीवी।